गया कि आपके कज़न्स जो है वो सियासत में आ रहे हैं, तो उन्होंने जवाब दिया कि उनसे पूछा कि आप इस पे क्या कहेंगे। उन्होंने कहा कि मेरे कज़न्स जो है काफ़ी अरसे से ज़ाहिर है सियासत में आना चाहते हैं और वो काम भी कर रहे हैं और अब मज़ीद आगे आ रहे हैं, तो उन्हें वो वेलकम करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरशाद संजरानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इरशाद संजरानी ऑफिशियल। और आज सबके लिए अहम तरीन दिन और अहम तरीन स्पेशली ख़वातीन के लिए, वो भी सिंध के जो दारुल हुकूमत कराची में आज बड़ा अहम इवेंट हुआ है। और वो इवेंट हुआ है स्कूटीज़ देने का सिंध हुकूमत की तरफ से। उसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने शिरकत की और इससे कबल उन्होंने आज अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की। वज़ीर-ए-आज़म मुराद अली शाह, शजील इनाम मेमन, सीनियर सूबाई वज़ीर वो भी शरीक थे और सहाफ़ियों से उन्होंने जो गुफ्तगू की वो बहुत अहम थी। और उसमें ज़ाहिर बिलावल भुट्टो ज़रदारी से भी एक सवाल किया गया, मुख्तलिफ़ सवालात किए गए, लेकिन जो जूनियर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो या फिर फ़ातिमा भुट्टो की तरफ से सियासत में आने के हवाले से एक सवाल किया गया, तो बिलावल भुट्टो ने जवाब जो है जो वाकई एक भुट्टो ख़ानदान या भुट्टो की जो सियासत या फिर एक उनकी वालदा की तरफ से शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जो सियासत या इसके अलावा फिर उनकी जो तरबियत थी, आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी में वो झलक नज़र आई। वो ये थी कि जब उनसे सवाल किया गया कि आपके कज़न्स जो है वो सियासत में आ रहे हैं, तो उन्होंने जवाब दिया कि उनसे पूछा कि आप इस पे क्या कहेंगे। उन्होंने कहा कि मेरे कज़न्स जो है काफ़ी अरसे से ज़ाहिर है सियासत में आना चाहते हैं और वो काम भी कर रहे हैं और अब मज़ीद आगे आ रहे हैं, तो उन्हें वो वेलकम करेंगे। बिलावल भुट्टो ज़रदारी कहते हैं कि अगर वो मज़ीद कुछ करना चाहते हैं उनके कज़न, तो वो उन्हें वेलकम करेंगे। साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि उनकी बहनें यानी कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी की बहनें आसफ़ा भुट्टो ज़रदारी हो या फिर बख्तार भुट्टो ज़रदारी या फिर इवन आसिफ ज़रदारी साहब या फिर फ़रियाल तालपुर साहिबा या फिर अज़रा फ़ज़ल पचू समेत जितनी भी जो बहनें हैं या फिर आसिफ ज़रदारी साहब ख़ुद, उन्होंने कभी उन पर तनकीद नहीं की और वो ख़ानदान को मुत्तहद देखना चाहते हैं। और इस हवाले से हमारे ज़राए ने कहा कि एक बड़ी अहम जो है मीटिंग जो है वो हुई हैं या आगे जाके होंगी और वो इन तमाम कज़न्स की आपस में होंगी ताकि तमाम इख्तलाफात भुलाकर पार्टी को मजबूत किया जाए। इस हवाले से आपने एक और अहम पेशरफ देखी होगी कि बिलावल भुट्टो जब ज़रदारी रिसेंटली जो लाड़काना में थे, तो वो जो मुमताज़ भुट्टो के बेटे हैं अमीर बख्श भुट्टो, उनके पास जो है उनके मुमताज़ भुट्टो के इंतकाल पर ताज़ियत भी की। ये एक तरबियत होती है जो कि ये एक उनकी माँ जो है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की तरबियत जो है वो बिलावल भुट्टो ज़रदारी के जो इक़दामात या जो कुछ भी कर रहे हैं उसमें नज़र आ रही है, झलक नज़र आ रही है। जैसे आज भी सीएम हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसमें भी बिलावल भुट्टो ज़रदारी से जब ये सवाल किया गया कि उनके कज़न्स जो है वो सियासत में आ रहे हैं, तो उनका जो जवाब था वो नप्पातुल्ला था और उनका कद मज़ीद बिलावल भुट्टो ज़रदारी का इस जवाब के बाद ऊँचा हो गया। उसके बाद बिलावल भुट्टो ज़रदारी आज जो है एक और अहम इवेंट था सिंध हुकूमत की तरफ से। सिंध हुकूमत के महकमे ट्रांसपोर्ट जो है वहाँ पर जो है उनकी तरफ से स्कूटीज़ जो है पिंक स्कूटीज़ जो है ख़वातीन में जो तकसीम की गई, बहुत ज़बरदस्त और खुश नज़र आई ख़वातीन। ये एक अच्छा इक़दाम है वेमेन एम्पावरमेंट पर जो है जो सिंध हुकूमत ज़ाहिर यकीन रखती है, पीपल्स पार्टी यकीन रखती है और आज़ादी इज़हार के राय जो है उस पर जी पीपल्स पार्टी ज़ाहिर यकीन रखती है। ये तो हकीकत है कि हम इवन सहाफ़ी भी कड़े से कड़ा अगर सवाल करते हैं, बिलावल भुट्टो हो, वज़ीर आला सिंध हो या आसिफ ज़रदारी साहब हों या फिर किसी भी अहम रहनुमा से, तो वो सवाल का जवाब ज़रूर देते हैं और उसको वो मज़बूत तरीके से लेते हैं। आज एक और हमने देखा कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी जो है उनसे जो है वफाक के हवाले से भी सवालात किए गए। उन्होंने कहा कि वफाकी हुकूमत और उनके अच्छे ताल्लुकात हैं और कोई इख्तलाफात आपस में नहीं है। कराची में ज़ाहिर SIDCL जो है उसके हवाले से जो है उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म मुराद अली शाह जो है वफाकी हुकूमत और वज़ीर-ए-आज़म से इस हवाले से बात करेंगे। और फिर MQM के भी हवाले से सवाल किया गया कि जो फ़ंड्स हैं वो MQM के MNS को जो SIDCL के ज़रिए दिए जा रहे हैं, तो उन्होंने भी उसका भी बड़ा मस्बत जवाब दिया कि MQM को अगर फ़ंड्स दिए जा रहे हैं SIDCL के ज़रिए भी तो अच्छी बात है, ये भी यहाँ पर कराची में अवाम पर ख़र्च होंगे और तरक्की होगी, इसमें कोई कबाहत नहीं है। हमारे सहाफ़ी हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं अरबाब चांडियो, ज़ाहिर है उनका भी अपना एक यूट्यूब चैनल है, उस पर भी व्लॉग करते हैं। इस हवाले से एक सहाफ़ी जो है
انہوں نے سینئر صحافی نے سوال کیا کہ آپ لیاری کے حوالے سے جو ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب ایک ویلاگ جو ہے ارباب چانیو صاحب نے کیا ہے وہ آپ نے دیکھا؟ تو انہوں نے کہا بالکل ارباب چانیو کا جو ہے وہ میں نے ویلاگ دیکھا، لیاری کے حوالے سے جو ہے جو بھی تنقید تھی یا جو بھی چیزیں تھیں، یعنی کہ وہ کہا جا رہا تھا کسی پرائیویٹ کمپنی کو کے حوالے شاید لیاری کیا جا رہا ہے، تو بلاول بھٹو زرداری نے بالکل کہا کہ ایسا بالکل نہیں، کیونکہ گزشتہ روز جو ہم دیکھ رہے ہیں جو لیاری ٹرانسفارمیشن کے حوالے سے اجلاس بھی تھا، اس میں جو وزیر اعظم مراد علی شاہ بھی تھے، ساتھ ساتھ جو لیاری ٹاؤن کے جو میونسپل کمشنر ہیں وہ تھے، اس کے علاوہ چیئرمین اور سعید غنی سمیت تمام جو جنید جیڈی جو کہ ان کے پرسنل اسٹاف ہیں وہ بھی موجود ہمیں نظر آئے، اور ان ظاہر ہے ایک وہ جو اسپیشل ٹاسک دیا ہوا جنید جیڈی جو ہیں ان کو کہ لیاری کے حوالے سے جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی وہ اس حوالے سے براہ راست بلاول بھٹو اس کو مانیٹر کرتے ہیں اور وہ ان کو رپورٹ کرتے ہیں. تو یہ اہم ترین معاملات ہیں، اور ظاہر ہے آج یہ جو ڈیولپمنٹ کراچی میں ہوئی ہیں کہ بلاول بھٹو زرداری نے وزیر اعلیٰ ہاؤس میں جو ہے صحافیوں سے ملاقات کی ہے اور پریس کانفرنس کی ہے وزیر اعظم مراد علی شاہ کے ہمراہ، اور ساتھ ساتھ شرجیل انعام میمن سینئر صوبائی وزیر بھی وہاں پر موجود تھے، اور سوالات کے جواب جو ہیں وہ بلاول بھٹو زرداری نے دیے. اور ظاہر ہے ان کی جو سیاست اور جو ہے ان کی جو تربیت اس میں جھلکتی ہے ان کی پرسنالٹی میں، اور آگے جا کے بلاول بھٹو زرداری ظاہر ہے پہلے جو وزیر خارجہ بھی رہے، ان کی جو وزارت خارجہ میں جو انہوں نے کام کیا اس کا پاکستان کو ثمر بھی مل رہا ہے. ساتھ ساتھ جو ہم دیکھیں کہ پاکستان پر جو ہے پاکستانی ایئر لائنز پر پی آئی اے سمیت تمام ایئر لائنز پر یورپ پہ پابندی لگی تھی عمران خان کی حکومت میں، غلام سرور خان ایویشن وزیر تھے، بلاول بھٹو زرداری اس وقت وزیر خارجہ تھے جب 2022 سے پی ڈی ایم کی حکومت ہے انہوں نے یہ ٹاسک دیا تھا، تو وہ پاکستان کو کام آ رہا ہے. اب جا کے وہ ظاہر ہے وہ پابندی ہٹی ہے، اور بڑے قریبی جو ہے اس میں جو ہے بلاول بھٹو زرداری نے جو ڈپلومیسی کی ان کی ٹیم میں بھی ظاہر ہے اس کے اب ثمر پاکستان کو ملا. ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ میں پاکستان کی واہ واہ ہو رہی ہے. وزیر اعظم شہباز شریف کی جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ جو امریکہ کے جو صدر ہیں ان سے ملاقات ہوئی ہے، مصافحہ ہوا ہے، اس میں نائب وزیر اعظم جو ہے ساکھ ڈار جو ہے وہ بھی نظر آ رہے ہیں. وہ کہتے ہیں انڈیا کے ایک جو صحافی جو ہیں انہوں نے بھی ایک ٹویٹ کیا کہ جو انڈیا کے جو مودی ہیں نریندر مودی وہ تو کوشش کہہ رہے ہیں کہ ہم تو پاکستان کو آئسولیٹ کریں گے، لیکن پاکستان تو پوری دنیا میں بھی چھایا ہوا ہے. ظاہر ماں کے حق میں انڈیا سمیت پوری دنیا نے پاکستان کی بہادری دیکھ لی، اور دشمن کے جو ارادے جو ناپاک ارادے وہ ناکام ہوئے، پاکستان کامیاب ہو رہا ہے. تو یہ پاکستان کی ظاہر ایک کامیابی ہے، اور ساتھ ساتھ ہم دیکھ رہے ہیں کہ تمام سیاسی جماعتیں مل کر کام کر رہی ہیں. اسی سے ہی جو ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان ترقی کرے گا، متحد اور ایمان کے ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں. اور وزیر اعظم کی ملاقات ہونا ڈونلڈ ٹرمپ سے امریکہ کے پریزیڈنٹ سے کوئی معمولی بات نہیں ہے، اور آج جو ہے ان سے مزید ملاقاتیں، مزید جو ہے جو دورہ جو UNGA جو یونائٹڈ نیشن کی جنرل اسمبلی اس کا اجلاس جاری ہے، اور اسی میں ہی جو وزیر اعظم پاکستان کے وزیر اعظم جو شہباز شریف ان کی ملاقات ہونی ہے. اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں جو فیلڈ مارشل آرمی چیف جو ہیں فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی 2 مرتبہ ملاقاتیں جو ہے امریکن پریزیڈنٹ کی دعوت پر جو ہو چکی ہیں، تو پاکستان مزید ترقی کر رہا ہے، اور اسی طرح متحد ہو کر ہمیں آگے بڑھنا ہوگا، اور دشمن کے ارادے جو ہیں وہ ناکام رہیں گے. اور میرا یوٹیوب چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں. کیپ واچنگ ارشاد سنجانی آفیشیل. پاکستان زندہ باد.